को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को। काला जादू किस नंबर 11। कमरे के इंतहाई सिरे पर बनी हुई खिड़की के सामने एक नस्वानी पेकर मौजूद था, जिसकी पुश दरवाजे की जानिब थी। गहरे नीले लिबास में मलबूस सियाह चूटी कमर से नीचे तक लटकी हुई थी। मैं सकते की सी हालत में खड़ा देखता रहा और फिर बमुश्किल तमाम मेरी आवाज़ उभरी, सुनिए। नस्वानी जिस्म में हल्की सी तरतराहट हुई और फिर उसने अपना रुख तब्दील कर लिया और आंसू से लबरेज एक हसीन चेहरा मेरी निगाहों के सामने आ गया। वो बेहद हसीन थी। उसके चेहरे पर अजीब सी यासियत छाई हुई थी। मैं सकते के से आलम में उसे देखता रह गया। मैं ज़िंदगी के इस शोबे से पूरी तरह रोशनास नहीं था, लेकिन ये सुलगता हुआ हुस्न मेरी आंखों के रास्ते दिल में उतरता चला गया था। उन हसीन और बड़ी बड़ी आंखों से, जिनके चेहरे के नकूश उन मुअम्मर खातून से काफ़ी मिलते हुए थे, आंसुओं की जड़ी लगी हुई थी। मैं चंद कदम आगे बढ़ा और मैंने लरसती हुई आवाज़ में कहा, सुनिए, शायद आपका नाम परीहा है। यहाँ सब लोग इस गलतफहमी का शिकार हैं कि मैं सरफराज हूँ। उन लोगों ने मुझे रेलवे स्टेशन पर देखा था, लेकिन मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ खातून कि मेरा नाम सरफराज नहीं है। हो सकता है मेरा चेहरा उनसे इतना मिलता जुलता हो कि सब धोखा खा रहे हैं, लेकिन आपको धोखा नहीं करना चाहिए। यह गलतफहमी आपके लिए सबसे ज़्यादा भयानक हो सकती है। वो आंसू भरी निगाहों से मुझे देखती रही, फिर उसने कहा, आमिलपुर क्यों आ गए? तकदीर का फेर है, आप समझदार हैं, अच्छा बुरा सोच सकती है ना। और अभी मैंने इतना ही कहा था कि खातून परीहा बेख्तियार हो गई, दौड़कर आगे बढ़ी और मेरे सीने से सर ठिका दिया। माफ़ करो फराजी, मुझे माफ़ कर दो। मैं अपना तज्ज़िया नहीं कर पाई थी। मुझे अंदाज़ा नहीं था कि तुमसे दूर रहकर मैं ज़िंदा दरगोर हो जाऊंगी। फराजी, अब मुझे माफ़ कर दो। वो ससक ससक कर रोने लगी। मेरे हवास मुअत्तल हुए जा रहे थे, कुछ कर भी नहीं सकता था। सकते के आलम में खड़ा रहा। परीहा के दिल की भड़ास निकल गई तो उसने गर्दन उठाकर मुझे देखा, फिर बोली, मुझे माफ़ नहीं करोगे? इसके कुछ इम्कानात हैं कि आप में से कोई समझदारी से काम ले ले। मैंने गहरी सांस लेकर कहा, तुम ये कहना चाहते हो कि तुम सरफराज नहीं हो? हाँ, मैं सरफराज नहीं हूँ। फिर तुम कौन हो? एक तकदीर का मारा। तुम हमारे साथ नहीं रहना चाहते? काश रह सकता, मैंने कहा और वो मुझे देखती रही। उसके चेहरे से मैंने ये अंदाज़ा लगा लिया था कि वो मेरी बात पर यकीन नहीं कर रही। फिर उसने ठंडी सांस लेकर कहा, एक दरख्वास्त कबूल कर लोगे? हुक्म दीजिए। अगर मेरे लिए तुम्हारे दिल में कोई गुंजाइश बाकी नहीं रही तो ठीक है, मैं तुम्हें मजबूर नहीं करूँगी, मगर तुम्हारे आने से ये सब खिल उठे हैं। अम्मी भी खुश नज़र आ रही हैं। सिर्फ इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर उनके साथ कुछ वक़्त गुजार लो। अबू की मौत ने इन सब को नीम मुर्दा कर दिया है। तुम्हारी वजह से कुछ खुशियाँ मिल जाएगी। बात सिर्फ मेरी रह जाती है तो मैं अपनी तकदीर से समझौता कर लूँगी। दूसरों पर कुछ ज़ाहिर ना करो, सिर्फ मेरी सज़ा कायम रखो, सिर्फ मेरी। मैं फिर होंठ दांतों में दबाकर उसे देखता रहा। फिर मैंने कहा, मेरी दुआ है फरीहा खातून कि इस घर को कायनात की सारी खुशियाँ मिल जाएं। मैं एक मनहूस इंसान हूँ, सिर्फ इस बात से खौफजदा हूँ कि मेरी नहूसत इस घराने को लपेट में ना ले ले। हाँ, मैंने ये अल्फाज कहे थे। मैंने तुम्हें मनहूस कहा था कि तुम्हारी नहूसत ने हमारा जीना हराम कर दिया है। मैं उन अल्फाज पर शर्मिंदा हूँ, बस गुस्से में मुँह से निकल गए थे। फरीहा बोली, जी? मेरी आंखें हैरत से फैल गई। और तुम कहते हो कि तुम सरफराज नहीं हो? उसने अफसरदगी से मुस्कुरा कर कहा, खुदा का यही हुक्म है तो यही सही। मैं सर खुम करता हूँ, लेकिन खातून फरीहा, आपको एक वार्निंग देना चाहता हूँ। क्या? बेहतर है कि दुनिया के सामने भी यही जाहिर करें कि मेरे और आपके दरमियान फासले हैं, ताकि जब सच्चाई सामने आए तो आपकी ज़िंदगी तबाह ना हो जाए। इसके बाद बात बनाए नहीं बनेगी, कोई ज़रिया नहीं होगा आपके पास। हाँ, तुम्हारे इन अल्फाज की वजह जानती हूँ। मुझसे दूर रहना चाहते हो, मुझे सज़ा देना चाहते हो। फराजी, मुझसे ज़्यादा तुम्हें इस दुनिया में कौन जानता है? खैर, अपने लिए मुझे हर सज़ा कबूल है। शायद वक़्त मेरी मुश्किल हल कर दे, मुझे मंजूर है। मैंने बेचारगी से गर्दन हिला दी थी। उसने उदास निगाहों से देखते हुए कहा, और हो सके तो दूसरों के सामने मेरी तौहीन ना करना। हमें कोई दरमियानी राह निकालनी होगी परीहा साहिबा, मैंने कहा। वो खामोश रही थी। बेहालत मजबूरी उसने आनों के ड्रामे के लिए तैयार हो गया था।
موت کے جبڑوں سے نکلا تھا اور کوئی اور گناہ نہیں کرنا چاہتا تھا، ورنہ اس موقع سے پورا پیدا اٹھاتا۔ اب اسی روشنی میں عمل کرنا تھا۔ میں نے کہا، آئیے پریہا باہر چلیں، آپ دوسرے لوگوں کو جو کچھ بتانا چاہیں بتائیں۔ جی، اس نے گردن ہلا دی۔ ہم باہر آ گئے۔ شریر لڑکے اور لڑکیوں کا غول جیسے منتظر ہی تھا۔ انہوں نے مختصر وقت میں انتظام کر لیا تھا، چنانچہ ہم دونوں کو پھولوں سے لاد دیا گیا۔ سب میری آمد کی خوشیاں منا رہے تھے، مگر میرا دل رو رہا تھا۔ وہ میں نہیں تھا جس کے لیے خوشیاں منائی جا رہی تھی۔ پریہا بھی بجھی تھی، خوب ہنگامہ رہا تھا۔ البتہ ریحانہ بیگم ہم دونوں کا جائزہ لے رہی تھی۔ رات کے کھانے کے بعد انہوں نے مجھ سے تنہائی میں کہا، لگتا ہے سرفراز میاں تمہارے درمیان اختلاف دور ہو گیا ہے۔ مجھے موقع مل گیا۔ میں نے کہا، یہ بات نہیں ہے چچی جان، ہم دونوں کے درمیان ایک سمجھوتا ہوا ہے۔ کیا؟ ہم 1 ماہ تک اپنا تجزیہ کریں گے، الگ الگ رہ کر۔ یہ فیصلہ کریں گے کہ مستقبل میں ہمیں ایک دوسرے کے جذبات کا کس طرح خیال رکھنا ہوگا۔ بات کچھ سمجھ میں نہیں آئی۔ ریحانہ بیگم نے کہا، اگر آپ اسے ہم دونوں کے درمیان رہنے دیں تو زیادہ اچھا نہیں ہوگا چچی جان۔ میں نے عاجزی سے کہا، الگ الگ رہنے سے تمہارا کیا مراد ہے؟ میرا مطلب ہے ہمارے درمیان تعاون اور مفاہمت رہے گی، بس قربت نہیں ہوگی۔ تم دونوں ہی سرپیرے ہو، مگر اب تم یہاں سے جاؤ گے نہیں۔ جی چچی جان، میں نے ٹھنڈی سانس لے کر کہا۔ ذاتی طور پر مجھے تم سے بے حد شکایت ہے۔ کیوں چچی جان؟ یہ معلوم ہونے کے باوجود کہ رحمان اس طرح سے ہمارے درمیان سے چلے گئے، تمہارا دل نہ پسیجا اور تم نے عادت کے مطابق ڈرامہ رچایا کہ تم سرفراز نہیں ہو، حالانکہ اس وقت تمہیں ساری رنجشیں بھول کر ہم سے افسوس کرنا چاہیے تھا، ہمارا سہارا بننا چاہیے تھا۔ تمہیں اندازہ نہیں کہ ہم کسی زندگی گزار رہے ہیں۔ بچے مرجھا کر رہ گئے ہیں۔ اگر تمہیں اب بھی ضد تھی تو عامل پور کیوں اترے تھے؟ کاش میں آپ کو ساری حقیقت بتا سکتا چاچی جان۔ میں نے بڑی دعائیں کی ہیں تمہاری واپسی کے لیے۔ پریہا اپنے رویے پر کتنا افسوس کرتی رہی ہے، تمہیں اس کا اندازہ نہیں ہو سکتا۔ بہرحال کوئی کسی کے دل میں نہیں داخل ہو سکتا۔ سونے کا انتظام میں نے دوسرے کمرے میں کیا تھا۔ پریہا کو بھی بتانا ضروری سمجھا تھا، محسوس نہ کرنا۔ پریہا، یہ ضروری ہے، تم نے وعدہ کیا تھا کہ مجھے دوسروں کے سامنے رسوا نہیں کرو گے۔ ہاں پریہا، میں آپ کو رسوا نہیں کرنا چاہتا، میں نے آہستہ سے کہا۔ جیسے تمہاری مرضی، اس نے رندی ہوئی آواز میں کہا۔ دوسرا اور پھر تیسرا دن گزر گیا۔ حالات کسی قدر قابو میں آ گئے تھے۔ بڑی کوششوں سے مجھے یہاں کے حالات معلوم ہوئے تھے۔ یہ رحمان صاحب کا گھرانہ تھا، جن کا وسیع کاروبار وغیرہ تھا۔ 2 بیٹے شاکر اور عامر تھے، 4 بیٹیاں تھیں، جن میں پریہا سب سے بڑی تھی۔ اس کی شادی سرفراز سے ہوئی تھی، جو دنیا میں تنہا تھا، چنانچہ اسے گھر داماد بنا لیا گیا تھا۔ خود سر اور سرکش مزاج نوجوان تھا، کسی کو خاطر میں نہیں لاتا تھا، فطرتاً انتہا پسند تھا۔ پریہا بھی خود پسندی کا شکار تھی، چنانچہ دونوں میں اختلاف تھا۔ پھر ایک دن رحمان صاحب نے طلب کر کے پریہا کی شکایت پر برا بھلا کہا۔ پریہا بھی باپ کے ساتھ تھی، پس سرفراز خاموشی سے گھر چھوڑ کر چلا گیا اور پھر واپس نہیں آیا۔ بعد میں پریہا کو اپنی زیادتی کا احساس ہوا۔ رحمان صاحب بھی پریشان تھے کہ بیٹی کا گھر بگڑ گیا۔ پھر اچانک رحمان صاحب پر دل کا دورہ پڑا اور وہ جانبر نہ ہو سکے۔ یہ کہانی تھی سرفراز کی۔ میں نے اس کی تصویریں دیکھی اور ششدر رہ گیا۔ ایسا آنوں کا ہم شکل شاید ہی کبھی دیکھا ہو۔ وہ لوگ کافی حد تک اس سلسلے میں بے قصور تھے۔ اصولی طور پر مجھے یہاں سے خاموشی سے نکل جانا چاہیے تھا، مگر یہاں میری بزدلی مجھے روک رہی تھی۔ اول تو میرے پاس ایک پیسہ بھی نہیں تھا، لباس بھی ان لوگوں کا دیا ہوا تھا، لباس تک سلامت نہیں تھا۔ اس عالم میں کیا فیصلہ کرتا؟ پھر باہر کا ہولناک ماحول، جس دن سے اس گھر میں داخل ہوا تھا، باہر قدم نہیں رکھا تھا۔ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کیا کروں۔ کئی بار نیت میں خرابی آئی تھی، مگر ضمیر زندہ تھا۔ میں نے اپنے لیے اس خاندان کو پناہ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ البتہ اس الجھن میں تھا کہ اس ڈرامے کو کتنا طویل کیا جا سکتا ہے۔ پریہا نے مجھے طرح طرح سے رجھانے کی کوشش کی تھی، مگر میں نے خود کو سنبھالے رکھا تھا۔ پھر ایک ڈراپ سین ہو گیا۔ شام کے 5 بجے تھے۔ باہر لان پر چائے کا بندوبست ہو رہا تھا کہ ایک کار اور اس کے پیچھے ایک پولیس جیپ اندر داخل ہو گئی۔ سب چونک کر ادھر ادھر دیکھنے لگے تھے۔ اس وقت سب ہی باہر موجود تھے۔ جیپ سے جس شخص کو ہتھکڑیوں سمیت اتارا گیا، اسے دیکھ کر میرا دل اچھل پڑا تھا۔ ناظرین، اگلی قسط تک اللہ حافظ۔